शौकत बस्तर साहब आप ही से बात कर लेते हैं। ये बताइएगा, सुना है अब 26 नवंबर के बाद जो एपिसोड हुई है, अब आप लोगों ने एपीसी बुलाने का फैसला किया है। तमाम सियासी जमातों के सामने आप अपना मुद्दा रखने जा रहे हैं कि जी हमें हमारे बुनियादी हकूक़ से महरूम रखा जा रहा है, हमारा जमहूरी हक़ है कि हम एहतजाज कर सकें। और सर, अगर आपको इस तमाम एपिसोड के बाद इस बात का ख्याल आया तो मुझे तो अफसोस है सर। ये तो एपीसी आप पहले बुला लेते ताकि ज़्यादा मुनासिब होता, ताकि जमातें आपके साथ भी होती। सलमान भाई, जो शोधा चौक इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के मासूम, बेगुनाह और पुरअमन कारकुनान शहीद हुए हैं, अल्लाह ताला उनको करवट करवट जन्नत में जगह दे, उनके वर्सा को सब्र दे। और जिन्होंने ये कत्लेआम किया और ये खून की होली खेली है, अल्लाह ताला से दुआ है कि इस दुनिया में भी और आखिरत में भी उनको निशाने इबरत बना दे। और ये जो इस वक्त भी सूरत हाल चल रही है, मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले सलमान भाई, कल गया था जो हमारा अनीस सती शहीद है कोटली सतिया में, मरी के नज़दीक, वहाँ पर उसका बाप, वो उसके 3 बेटे हैं और ये सबसे छोटा था। तो यकीन मानिए, मेरे हमाद अजहर हमारे पंजाब प्रेसिडेंट हैं, वो भी हमारे साथ थे। वो शख्स का आंसू नहीं रुक रहे थे और उसने कब्र पे हम गए तो उसने तहरीक इंसाफ का झंडा लगाया हुआ है अपनी कब्र पे, और उसका जो हमारा झंडा है वो कब्र पे उसने उसके कब्र पे उसको लगा हुआ है। और उसके अल्फाज ये थे कि हम उसे दिलासा दे रहे थे। जाहिर है जब इस मौके पे आप क्या कह सकते हैं किसी का जवान बेटा, और वो सिर्फ अपने ये समझे कि मैं एक आज़ाद मुल्क का शहरी हूँ और मैं एहतजाज करने जा रहा हूँ, और जब थोड़ी देर बाद पता चले कि आपकी रियासत, आपकी वो हुकूमत जो अपने आप का वजूद कायम कर रखने के लिए लोगों के खून से होली खेल रही है, उसको गोलियां मार के शहीद कर दे और उसकी लाश, अपने लाश लेने के लिए भी वो मिन्नतें करता फिरे कि मेरी लाश मेरे बेटे के हवाले कर दो। अच्छा, और वो गालिबान ये आप उसी अनीस की बात कर रहे हैं जिसके घर ताज़ियत के लिए शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी गए थे? बिल्कुल वही जी, जिसके शायद खाकान अब्बासी साहब के हल्के का नौजवान है। और फिर यकीन माने, सबसे मैं तो, मेरी तो ना जुबान मेरा साथ दे रही है, ना मैं शायद बात कर सकता हूँ। जाहिर है हम भी बच्चों वाले हैं, हमारी भी औलाद है, सब लोग, अल्लाह ताला सबके बच्चों को सेहत जिंदगी दे। सलमान भाई, वो कहता है कि जब मैं लाश लेने के पोली क्लिनिक के सामने गया तो मुझे कहा गया कि पहले एफिडेविट दो कि तुम्हारा तहरीक इंसाफ से कोई तल्लक नहीं है, बयान दो, और इवन यहां तक कहा गया कि तुम इमरान खान के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाओगे। उसने कहा मैं ये दोनों नहीं करूंगा। उन्होंने कहा फिर एफिडेविट दो कि तुम्हारा बेटा एक्सीडेंट में मारा गया है। ये सिर्फ उसकी अनिश्चिति की कहानी नहीं है, ये 12 के 12 लोग इस वक्त जो मुख्तलिफ अजला में जा चुके हैं पाकिस्तान के, उन सबको कहा गया। और अभी भी मैं आपके चैनल के जरिए गुजारिश करूंगा, और मैं वालिद की बात आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ। जी जी, उस वालिद ने ये कहा कि अगर मेरे 3 बेटे हैं, मेरा एक बेटा शहीद हो गया पाकिस्तान पे और इमरान खान जो हमारी पाकिस्तान की जंग लड़ रहा है, अगर मेरे 2 बेटे भी शहीद हो जाएं तो मैं समझूंगा कि शायद मेरा दुनिया में आने का मकसद पूरा हो गया, कि वो हकीकी आजादी जिसके लिए 70 साल से पाकिस्तानी कौम लड़ रही है, और यहां पर सिर्फ वो लोग जो पैसे वाले हैं, जो दौलत वाले हैं, जो ओहदों वाले हैं, वो इस पाकिस्तान के अंदर लूट भी रहे हैं, इसको सूट भी रहे हैं। अच्छा और कत्लो जी, गारत भी शौकत कर रहे हैं। शौकत बस्तर साहब, तो आपका आपने आप जिनके वर्सा के पास गए, आपने उनके साथ ताज़ियत की। मेरा अगेन वो सवाल ये है कि जब इस सारे नुकसान का कोई ना कोई तो जिम्मेदार है ना, कोई ना कोई तो तसल्ली तशफ़ी दे के लेके आया था ना, तो अब जाके आप एपीसी बुलाने का सोच रहे हैं। ये एपीसी 24 नवंबर से अगर पहले बुला ली दी जाती तो आज ये कहानियाँ, ये दुख भरी दास्तानें, चाहे इसके कि हुकूमत का, वजारत दाखिला का, वजारत इत्तलात का मौक़िफ़ दूसरा है, वो मुझ पर बाद चल के बात करेंगे, तो मुझसे बच सकते थे ना सर। सलमान भाई, वो भी किसी माँ का लाल था, वो भी किसी बाप का बेटा है। ये जरूरी नहीं कि बलोच साहब चूंकि अरबपति हैं या हुकूमती आदमी हैं और इनका बेटा जो है, बेटा तो सबके एक जैसे होते हैं, आपका बेटा हो, मेरा बेटा हो। गुजारिश ये है, दुखी साहब है ये लोग। उसे क्या पता था कि मैं जा रहा हूं, वो दहशतगर्द तो नहीं था। वो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का झंडा और दूसरे हाथ में पाकिस्तान का झंडा लेकर जब कंटेनर पे ये लोग चढ़े, वहां पे ऐलान किया गया आप हमारे भाई हो,
ٹھیک ہے، آپ پہ کوئی گولی نہیں چلائی جائے گی. میرے اے پی سی والے اس کے سوال بعد کا جواب دے دیں پلیز، تاکہ میں پھر علی اچھا، گور بلوچ صاحب کی طرف بڑھوں نا سر. میں نے ایک ابھی فکرہ کہہ کے اس کے بعد جو کنٹینر پہ ایک نماز پڑھتے ہوئے پاکستانی کے ساتھ ہوا، یہ تو غزہ میں بھی نہیں ہوا، یہ تو شاید کشمیر میں بھی نہیں ہوا ہوگا. ایک نماز پڑھتے ہوئے بندے کو دھکا دے کر اس کی ٹانگیں توڑ دی گئی، بازو توڑ دیے گئے، اور اب اس کو اغوا کر لیا گیا ہے. تو میرے بھائی یہ بڑی دکھ بھری کہانی ہے. میں تو صرف اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہا ہوں کہ یا اللہ ان ظالموں کو، ان قاتلوں کو اس دنیا میں میرے آخرت میں عبرت کا نشان بنا دے، جنہوں نے ماؤں کی گودیں اجاڑی ہیں. ٹھیک، اور ابھی بھی سب سے پریشانی والی بات سلمان بھائی ایک فکرہ کہہ کے، خدا را وہ سپیمز کو، اس پولی کلینک کو وہاں سے انہیں کہیں کہ ہٹا دیں، وہ وہاں پہ جو رینجر کھڑی ہوئی ہے ان کو صحافیوں کے لیے اوپن کر دیں. اب تو پوری دنیا میں خبریں چل گئی، خواہ وہ بی بی سی ہو، خواہ وہ آپ کا خلیج ٹائمز ہو، خواہ آپ کا اردو انڈیپینڈنٹ ہو، خواہ گارڈین ہو، جس میں قتل و غارت کی کہانی ہے، ٹھیک ہے، جو خون کی میں ہولی آگے کی ہے ان بڑھتا ہوں لوگوں نا. نے. میں سلمان بھائی سوال کا جواب دینے سے پہلے میرے کلیگز نے کچھ باتیں کی ہیں، اور خاص طور پہ جو مسلم لیگ نون کے ترجمان ہیں اور جو مسلم لیگ کے نون کے لوگ آج کل چینلز پہ آ رہے ہیں، فیصل باڈا جیسے لوگ، جو زبان، گھٹیا زبان وہ بشرا بی بی کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. دیکھیں ہم سمجھتے ہیں کہ مائیں بہنیں بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں. اگر میں مریم صفدر کے کالے کرتوتوں پہ بات کرنا شروع کر دوں نہیں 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 تو ایسی علی بات گوہر شوکت بھائی نہیں کرنا نا. نہیں شوکت بھائی نہیں، آپ نے یہ باتیں کرنی نہیں ہیں. آپ چھوڑ دیں، فیصل باڈا نون لیگ کا نہیں ہے نا سر. میں نہیں، شوکت بھائی آپ آگے بات کریں. میں نے لفظ یہ بولا ہے کہ مائیں بہنیں بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں. اگر میں کسی کا بھی مریم کرتوت صفدر کوئی کے کالا کالے نہیں ہے. کرتوتوں کے متعلق بات کروں گا تو گوہر صاحب جو ہیں وہ نہ شکل دکھانے کے قابل رہیں گے، نہ یہاں ٹاک نہیں شو میں بات کرنے کے شوکت قابل رہیں بھائی، گے. اس شوکت لیے میں بھائی بات نہیں کر رہا، نہیں، اس لیے شوکت بھائی میں آگے چلتا ہوں. ٹھیک اچھا، ہے. بات یہ ہے دیکھیں ابھی دو تین باتیں کہی گئی کہ جی وہ جو رینجرز کے لوگ تھے وہ شہید ہو گئے. کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ میں کہتا ہوں جھوٹ بولنے والے پہ اللہ کی لعنت. آپ کو پتا ہے متی کر دیا کہ وہ ان کی اپنی گاڑی سے ہٹ ہو کر فوت ہوئے ہیں. اور آج تو بلکہ ایاز سید آپ کے جی ساتھی کی اعزاز سید سٹوری نے ہے کہا کہ جی شاہد وہ خاقان عباس، ایک سینئر سن تو لیں بیوروکریٹ کے سن تو پوتے تھے وہ صاحب، جن کا نام ہاشم تھا، جی اور شاہد ہاں خاقان جی عباسی کے رشتہ دار تھے، اور ان کا کوئی ذہنی توازن بھی اتنا عمدہ نہیں تھا جن کی گاڑی کے نیچے آ کے رینجرز کے بالکل. اہلکار شہید ہوئے. ویسے تو ذہنی توازن ان فارم 47 والوں کو بھی درست ہوتا تو قتل و غارت تو نہ کرتے، لوگوں کا خون تو نہ بہاتے اپنی جعلی حکومت قائم رکھنے کے لیے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، تو وہ تو پتہ چل گیا کہ کون ہے. دوسری بات میرے بھائی، ان سے دو تین سادہ سے سوال ہیں. گولی کیوں چلائی؟ لائٹس کیوں بند کی؟ پولی کلینک اور پمز کے باہر پہرے کیوں لگائے؟ کیوں وہاں پر لوگوں کو رپورٹنگ نہیں کرنے دی گئی؟ مطیع اللہ جان جب رپورٹنگ کرنے گیا اس کو گرفتار کیوں کر لیا گیا؟ لاشیں جب ہم لینے گئے ہمیں لاشیں دینے سے انکار کیوں کیا گیا؟ جب ہم لاشیں اب دفنا رہے ہیں تو وہاں پر ایجنسیز کے لوگ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ بات صرف اتنی ہے تارڑ ہے اور یہ محسن نقوی، انہوں نے پہلے جھوٹ بولے. آج 26 تاریخ کو جب دیکھا یہ تو ہمارا سارا بھانڈا پھوٹ گیا ہے، ایک ایک چیز سامنے آ گئی. سنائپرز کہاں سے آئے، فائرنگ کہاں سے ہوئی، بندے کہاں شہید ہوئے. پہلے تو یہ کہتے تھے گولی نہیں چلی، ابھی میرے بھائی نے کہا ہاں بندے تو مرے ہیں. اب ان کے سینیٹر افنان میرے ساتھ پروگرام میں تھے، سر میرے سوال پہ آ جائیں نا، اگلے احتجاج پہ آ جائیں، پارٹی کے اختلافات پہ آ جائیں. شوکت بھائی یہ پروگرام میں نے بھی تیار کیا، بڑی صبح سے محنت کی ہوئی ہے.